अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैका या खियरतल्लाह व इब्न खियरतिह। अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरिल मुमिनीन व इब्न सय्यदिल वसिय्यीन। अस्सलामु अलैका या इब्न फातिमा सय्यदत निसाइल आलमीन। अस्सलामु अलैका या सारल्लाह व इब्न सारिह वल वित्रल मौदूद। अस्सलामु अलैका व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफनाइक। अलैकुम मिन्नी जमीअन सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीत व बक़ियल लैलु वन नहार। या अबा अब्दिल्लाह लक़द अज़मतिर रज़ियतु व जल्लत व अज़मतिल मुसीबतु बिका अलैना व अला जमीअ अहलिल इस्लाम व जल्लत व अज़मत मुसीबतुका फ़िस समावात अला जमीअ अहलिस समावात। फ़लअनल्लाहु उम्मतन अस्ससत असासज़ ज़ुल्म वल जौर अलैकुम अहलल बैत। वलअनल्लाहु उम्मतन दफ़अतकुम अन मक़ामिकुम व अज़ालतकुम अन मरातिबिकुम अल्लती रत्तबकुमुल्लाहु फ़ीहा। वलअनल्लाहु उम्मतन क़तलतकुम वलअनल्लाहुल मुमहिदीन लहुम बित्तमकीन मिन क़ितालिकुम। बरीतु इलल्लाहि व इलैकुम मिनहुम व मिन अशियाइहिम व अतबाइहिम व औलियाइहिम। या अबा अब्दिल्लाह इन्नी सिल्मुन लिमन सालमकुम व हर्बुन लिमन हारबकुम इला यौमिल क़ियामह। वलअनल्लाहु अला ज़ियाद व आल मरवान वलअनल्लाहु बनी उमय्यत क़ातिबा वलअनल्लाहु इब्न मरजाना वलअनल्लाहु उमर इब्न साद वलअनल्लाहु शिम्रो वलअनल्लाहु उम्मतन असरजत व अलजमत व तनक़बत लिक़ितालिक। बिअबी अन्त व उम्मी लक़द अज़म मुसाबी बिक फ़अस्अलुल्लाह अल्लज़ी अक्रम मक़ामक व अक्रमनी बिका अन यरज़ुक़नी तलब सारिक मा इमामिम मंसूर मिन अहले बैत मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि। अल्लाहुम्मा जअलनी इंदक वजीहम बिल हुसैन अलैहिस्सलाम फिद दुनिया वल आखिरह। या अबा अब्दिल्लाह इन्नी अतक़र्रबु इलल्लाह व इला रसूलिही व इला अमीरिल मुमिनीन व इला फ़ातिमत व इलल हसन व इलैका बिमुवालातिक व बिल बराअत मिम्मन क़ातलक व नसब लकल हर्ब व बिल बराअत मिम्मन अस्सस असासज़ ज़ुल्म वल जौर अलैकुम व अब्रअु इलल्लाहि व इला रसूलिही मिम्मन अस्सस असास ज़ालिक व बना अलैहि बुनियाना व जरा फ़ी ज़ुल्मिही व जौरिही अलैकुम व अला शियाइकुम। बरीतु इलल्लाह व इलैकुम मिनहुम व तक़र्रबु इलल्लाहि सुम्मा इलैकुम बिमुवालातिकुम व मुवालाति वलिय्यिकुम व बिल बराअति मिन आदाइकुम वन्नासिबीन लकुमुल हर्ब व बिल बराअति मिन अशियाइहिम व अतबाइहिम। इन्नी सिल्मुन लिमन सालमकुम व हर्बुन लिमन हारबकुम व वलियुन लिमन वालाकुम व अदुव्वुन लिमन अहदाकुम। फ़अस्अलुल्लाह अल्लज़ी अक्रमनी बिमारिफ़तिकुम व मारिफ़ति औलियाइकुम व रज़क़निल बराअत मिन अअदाइकुम अन यजअलनी मअकुम फ़िद दुनिया वल आखिरह व अन युसब्बित ली इंदकुम क़दम सिद्क़िन फ़िद दुनिया वल आखिरह व अस्अलुहु अन युबल्लिग़निल मक़ामल महमूद लकुम इंदल्लाह व अन यरज़ुक़नी तलब सारी
مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم فأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة معظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن واكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد العابدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جاهدت الحسين وشايت وبايت وتابت على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم لعن الثاني والثالث والرابع. اللهم لعن يزيد خامسها ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمر وعلى أبي سفيان وعلى زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم. الحمد لله على عظيم رزيتي. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم البروج وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. आपकी तरफ से जो है कि ज़ियारत नायब ज़ियारत हो के ज़ियारत पढ़ी गई और बस दुआ फरमाएं अपने लिए भी और मुझे भी अपनी दुआ में याद रखें।